अस्सलाम वालेकुम। मैं इब्रार अहमद महर एडवोकेट। इमरान रियाज खान साहिब लापता हैं और वो लापता ही रहेंगे, गुमशुदा ही रहेंगे। उनकी कभी भी बाजियाबी नहीं होगी और उनकी बाजियाबी के लिए जो हाई कोर्ट में पटिशन फाइल की गई है वो खारिज हो जाएगी। आपको शायद मेरी ये बातें सुन के हैरत हो, लेकिन ये सच है, मैं सही कह रहा हूँ। मैंने अपनी जो बातें की हैं वो किस हद तक मैं साबित कर पाऊंगा, इससे पहले मैं इमरान खान साहब की जो कल की स्टेटमेंट है वो आपके सामने रख देता हूं। इमरान खान साहब ने कल अपनी एक स्टेटमेंट में ये कहा कि इमरान रियाज खान के ऊपर बहुत बदतरीन तशद्दुद किया गया है और अदालत के 12 दफा बुलाने के बावजूद भी उसको हाई कोर्ट में पेश नहीं किया जा रहा। उन्होंने कहा कि मुझे खदशा है कि उसके ऊपर इतना तशद्दुद किया गया है कि जिन लोगों ने तशद्दुद किया है उनको खौफ है कि अगर अदालत में पेश किया तो ये पता चल जाएगा कि किन के पास था और किन्होंने उसके ऊपर तशद्दुद किया। और इमरान खान साहब ने यह भी कहा कि मुझे खदशा है कि हो सकता है कि इमरान रियाज को मार दिया गया हो। अब मैं आता हूं अपनी असल बात की तरफ। इसमें पहली बात तो यह है कि अगर तो इमरान रियाज खान साहब ने खुद को सेल्फ डिटेन किया हुआ है, आई डोंट नो, मुझे नहीं पता, मे बी, क्योंकि दो तरह की बातें होती हैं, बल्कि तीन तरह की बातें होती हैं। एक तो ये कि मौजूदा सूरत हाल के पेश नज़र कोई शख्स खुद को सेल्फ डिटेन कर ले, खुद को खुद ही छुपा ले, या दूसरी बात ये होती है कि अदारों के कहने के ऊपर, उनकी डायरेक्शन के ऊपर कोई शख्स खुद को डिटेन कर ले। तीसरी बात ये होती है कि कोई एजेंसी, कोई अदारा, कोई ताकत किसी भी शख्स को कब्जे में ले ले और उसको डिटेन कर दे। अगर तो इमरान रियाज खान किसी के डायरेक्शन के ऊपर उन्होंने खुद को सेल्फ डिटेन किया हुआ है या अपनी मर्जी से उन्होंने खुद को सेल्फ डिटेन किया हुआ है तो वो रिकवर हो जाएंगे। लेकिन अगर उनको किसी अदारे ने, किसी एजेंसी ने, किसी ताकत ने उनको डिटेन किया हुआ है तो शायद वो हमेशा लापता ही रहें, शायद वो हमेशा गुमशुदा ही रहें। क्योंकि पाकिस्तान की तारीख ये कहती है कि जब भी किसी शख्स को एक दफ़ा लापता कर दिया गया, नामालूम कर दिया गया, गुमशुदा कर दिया गया, तो वो कभी भी रिकवर नहीं हुआ। क्योंकि हमने माजी में ये देखा है कि बेशुमार पटिशन्स सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में चलती रही हैं। गुमशुदा अफराद की बाजियाबी के हवाले से सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस साहबान बेशुमार दफ़ा 100 नोटिस लेते रहे हैं ताकि उन गुमशुदा अफराद को बाजियाब करवाया जा सके। मीडिया के ऊपर टॉक्स होती रही हैं, जो वारसान और लवाहकीन हैं वो एहतजाज करते रहे हैं, वो सुप्रीम कोर्ट के बाहर एहतजाज करते रहे हैं। हर तरीका इस्तेमाल किया जाता रहा है कि गुमशुदा अफराद की किसी तरीके से बाजियाबी हो सके, लेकिन आज तक कभी ऐसा नहीं हुआ कि जिसको गुमशुदा कर दिया गया हो वो बाद में रिकवर भी हो जाए। तो एक बात तो यह है कि अगर तो उनको गुमशुदा किया गया है तो मैं ये समझता हूं कि शायद वो हमेशा गुमशुदा ही रहें, वो कभी बाजियाब ना हो सकें, लेकिन मेरी दुआ है कि वो बाजियाब हो जाएं। दूसरी बात इसमें यह है कि फौजदारी कानून एक चेन की तरह होता है। हमने एक चेन को दूसरी चेन के साथ जोड़ के रखना होता है तो तभी उसका कोई पॉजिटिव रिजल्ट निकलता है। जहां पर चेन टूट गई, समझ ले केस खराब हो गया। अब इमरान रियाज खान साहब के केस के हवाले से वकला एक बहुत बड़ी मिस्टेक कर गए हैं, जिसकी वजह से मैं समझता हूं कि केस को बहुत ज्यादा नुकसान पहुंचा है। एक तरफ तो वकला साहबान ने हाई कोर्ट के अंदर इमरान रियाज खान साहब की बाजियाबी के लिए अंडर सेक्शन 491 CRPC के तहत एक पिटीशन फाइल की हुई है। अब 491 क्या है कि जी फलां शख्स को फलां शख्स ने फलां जगह पे गैर कानूनी तहवील में रखा हुआ है, उसको हब्से बेजा में रखा हुआ है, उसको इलीगल डिटेन किया हुआ है, तो लिहाजा फलां शख्स को फलां शख्स के कब्जा से जो उसने फलां जगह पे उसको डिटेन करके रखा हुआ है वहां से उसको बाजियाब करवाया जाए। अब इमरान रियाज खान साहब के बाजियाबी के लिए एक तो हाई कोर्ट में ये पिटीशन फाइल की गई है कि जी पुलिस ने उनको बैरून मुल्क जाते हुए सियालकोट एयरपोर्ट से गिरफ्तार किया और गिरफ्तार करने के बाद वो बंदा लापता है। अब पुलिस का यहां पे ये मौकफ है कि हमने उसको गिरफ्तार किया लेकिन हमने उसको बाद में छोड़ दिया। अब पुलिस का ये मौकफ है कि इमरान रियाज अब उनके पास नहीं है। अब हाई कोर्ट में वो ये स्टांस ले चुके हुए हैं कि इमरान रियाज उनके पास नहीं है और अब जो मर्जी हो जाए, कुछ भी हो जाए। अब पुलिस ने बिल्कुल भी ये बात नहीं मानी कि इमरान रियाज कभी उनके पास था रिहाई होने के बाद। अच्छा, वकला साहबान ने क्या गलती की है?
ایک طرف تو انہوں نے عمران ریاض کی بازیابی کے لیے انڈر سیکشن 491 CRPC کے تحت ایک پٹیشن فائل کی ہوئی ہے کہ پولیس نے ان کو گرفتار کیا اور یہ پولیس کی کسٹڈی میں ہے اور یہ بازیاب نہیں ہو رہا. ہائی کورٹ کے جسٹس امیر بٹی صاحب اس کے اوپر کاروائی کر رہے ہیں. SHO کو بلایا گیا, IG کو بلایا گیا, لیکن تاحال عمران ریاض خان صاحب کی بازیابی نہیں ہو سکی. لیکن اس دوران مین وائل پتہ چلا کہ عمران ریاض کے اغوا کے حوالے سے ایک FIR کا اندراج ہو گیا. اب کڈنیپنگ یا ابڈکشن یعنی اغوا کرنا ایک الگ چیز ہے, حبس بے جا میں رکھنا ایک الگ چیز ہے. ایک طرف اس کی بازیابی کے لیے پٹیشن کر دی گئی ہے اور دوسری طرف اس کے اغوا کی FIR کروا دی گئی ہے. یہ کیا بات ہوئی؟ میں سمجھتا ہوں کہ اتنی بڑی مسٹیک وکلا کو نہیں کرنی چاہیے تھی, کیونکہ اگر تو صرف بازیابی کی حد تک پٹیشن ہوتی تو عدالت کوشش کرتی کسی بھی طریقے سے کہ اس کو بازیاب کروایا جا سکے. اگر نہیں ہوتا تو عدالت پٹیشن کو اس ڈائریکشن کے ساتھ ڈسپوز آف کر دیتی کہ جی آپ اس طرح کریں کہ متعلقہ پولیس اسٹیشن میں جائیں, وہاں جا کے اپلیکیشن دیں اور FIR کا اندراج کروائیں. لیکن اس کی پینڈنسی کے دوران آپ نے FIR کا اندراج کروا دیا. اگر وکلا صاحبان کے ڈائریکشن کے اوپر ہوا ہے, آئی تھنک, کیونکہ کوئی بھی بندہ اپنے طور پہ تو شاید اتنا بڑا سٹیپ نہیں لے سکتا کہ آپ نے پٹیشن ابھی پینڈنگ ہے, اس کا ابھی فیصلہ نہیں آیا اور آپ نے اس دوران FIR کا اندراج کروا دیا ہے. اس صورتحال میں جب کہ پٹیشن پینڈنگ ہو اور FIR کا اندراج ہو جائے تو اس کا مطلب ہے کہ جو ریکوری کی پٹیشن ہے, یعنی کہ عمران ریاض خان صاحب کی برآمدگی کی اور بازیابی کے حوالے سے جو ہائی کورٹ میں پٹیشن فائل کی گئی ہے, وہ اپنی موت آپ مر جائے گی. دو چیزیں ایک ساتھ کٹھی نہیں چل سکتی, کیونکہ جب ایک دفعہ FIR ہو گئی ہے تو اس کے اوپر انویسٹیگیشن ہونی ہے, ملزمان کا تعین ہونا ہے, ان کی گرفتاری ہونی ہے, عمران ریاض کی برآمدگی ہونی ہے, نہیں ہونی واٹ ایور, یہ میٹر آف انویسٹیگیشن. لیکن آپ نے جب ایک دفعہ پٹیشن فائل کر لی تھی تو آپ کو اس کا انتظار کرنا چاہیے تھا. جب تک وہ ڈسپوز آف نہ ہوتی آپ کو FIR کا اندراج نہیں کروانا چاہیے تھا. اب آپ چونکہ FIR کا اندراج کروا چکے ہیں تو آپ کی جو 491 CRPC کی ریکوری کی پٹیشن ہے وہ اب انفرکشوس ہو گئی ہے, وہ دم توڑ گئی ہے. اب کیا ہوگا؟ عدالت اس میں ڈائریکشن دے گی کہ چونکہ آپ نے FIR کا اندراج کروا دیا ہوا ہے, اب آپ ملزمان کا تعین کریں, ان کو نامینیٹ کریں, پولیس انویسٹیگیشن کرے, عمران ریاض کی برآمدگی کرے, واٹ ایور کچھ بھی ہو. لیکن اب پٹیشن کا وجود ختم ہو گیا. آپ نے خود, میں سمجھتا ہوں کہ وکلا نے, عمران ریاض خان صاحب کے وکلا نے خود پٹیشن کو مار ڈالا, پٹیشن کو ختم کر دیا. FIR ہو گئی, پٹیشن ختم. اب الٹیمیٹلی کیا ہوگا؟ پٹیشن انفرکشس اور وہ ڈسپوز آف ہو جائے گی اور آپ کو FIR کی سٹوری کے مطابق آگے چلنا پڑے گا. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک بہت بڑا بلنڈر تھا, ایک بہت بڑی مسٹیک تھی. تو اس حوالے سے میں سمجھتا ہوں کہ اگر تو واقعی ان کو اللیگل ڈیٹین کیا گیا ہے, پرپس کچھ بھی ہے, تو شاید ان کی بازیابی کبھی بھی نہ ہو. اور جب ان کی ریکوری کی جو پٹیشن ہے وہ قانون کے مطابق میں نے آپ کو بتا دیا کہ اس کا کوئی وجود نہیں بنتا, وہ ڈسمس ہو جائے گی. عمران ریاض خان صاحب کی بازیابی نہیں ہوگی, لیکن میری دعا ہے کہ اس کی فیملی کے لوگ, اس کے دوست احباب, اس کی بیوی بچے پریشان ہیں. میں دعا کرتا ہوں کہ وہ جہاں پر بھی ہے, جس بھی شخص کے پاس ہے, جس بھی طاقت کے پاس ہے, اس کو آزاد ہونا چاہیے اور اسے بولنے کا حق ملنا چاہیے. بہت شکریہ آپ کا.